हमारे रमज़ान की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से बरादरान इस्लाम आप जहाँ कहीं हमें देख रहे हैं, पूरी दुनिया में सुन रहे हैं, आप सबको आपके मेज़बान रिदा सैफी एक मरतबा फिर खुश आमदीद कहती हूँ। रब ताला का एहसान है, परवरदिगार का करम है, उसका शुक्र है कि हम पहले अशरे में मौजूद हैं, रहमतें और बरकतें समेट रहे हैं पाक परवरदिगार की। उसकी अता है हम सब के ऊपर कि उसने हमें माह सियाम का ये खूबसूरत मुबारक महीना अता किया और उसके करम से, उसकी बाबरकत रहमतों के साए में हम एक नए रोज़े के अंदर दाखिल हुए हैं और आज हम रोज़ा इफ्तार की तरफ अब बढ़ रहे हैं। ये बड़ी मुबारक घड़ियाँ और समातें होती हैं। मैं हमेशा कहती हूँ ये जो हमारा वक्फे के बाद जो ये सेगमेंट आता है जिसको हम रोज़ा इफ्तार तक लेके चलते हैं, ये बहुत ही खूबसूरत घड़ियाँ हैं। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जितनी ज़्यादा आप अपनी इबादतों और रियाज़तों को खुशू खुजू के साथ अदा करें, उतने ही ज़्यादा कीमती लम्हात आप अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। जितना चाहे, मैं कहती हूँ गोल्डन पीरियड होता है, ये बम्पर पीरियड जिसको कहते हैं। तो रब ताला अपने बंदे के लिए नवाजने के लिए बैठा है। अब ये बंदे के ऊपर है कि वो कितनी कितनी चीज़ें मनवा ले, मांग ले, अपने रब ताला को किस तरह से मना ले। जो उसने ख़ताएँ गुनाह किए हैं उनको माफ़ करवा ले अपने, और ये गोल्डन महीने में जो महीनों का बादशाह है माह सियाम, इसमें अपने लिए क्या क्या रब से मनवा ले। आज के बड़े ही खूबसूरत मेहमान यहाँ हमारे साथ होंगे। जैसे कि आप जानते हैं ट्रांसमिशन के सिलसिले में मुख्तलिफ मेहमान यहाँ होते हैं, लेकिन उससे पहले जी आज के स्पॉन्सर्स की तरफ बढ़ते हैं और जो इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर्स कर रहे हैं हमारे साथ उसकी तरफ जाते हैं। जी, इस ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स में शामिल हैं प्योरीफाई फ्लेयर, ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहे हैं मलका मसाले, QNN, एंग्रो फूड्स, वॉकीज़ के बहुत ही बेहतरीन जी शूज़ और बैग्स एंड एक्सेसरीज, मोखलिया निम्को, कमांडर सिटी और सैलानी फूड्स हमारे साथ इस ट्रांसमिशन में शामिल हैं। साथ ही रूह अफ़ज़ा बेहतरीन मशरूब और 100 साल से ज़्यादा, यानी कि हमारे फोर फादर्स और उनके फोर फादर्स जो हैं वो पीते आए हैं और तकरीबन 110 के करीब जो कंट्रीज़ हैं उससे ज़्यादा में इस वक्त रूह अफ़ज़ा जो है वो अपनी प्रोडक्ट को लेके गया है और बहुत बेहतरीन शरबत जो कुदरती अज्जा से बनता है वो बना रहा है सदियों से। इसके अलावा जी पिज़्ज़ा मैक्स हमारे साथ शामिल है। पिज़्ज़ा मैक्स के अलावा फॉर मी बॉडी स्प्रे हमारे साथ इस ट्रांसमिशन में शामिल है। फोर्टाइल इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहा है। तो आई एम वेरी थैंकफुल टू ऑल ऑफ माई स्पॉन्सर्स जो कि इस ट्रांसमिशन का हिस्सा हैं। इसके अलावा जी आज के जो वार्डरोब है उसकी भी बात करते हैं जी। ये हमें स्पॉन्सर किया है लाइबास क्लोथिंग ने एंड शूज़ जी स्पॉन्सर है वॉकीज़ की तरफ से अगेन। तो थैंक यू सो वेरी मच मेरे तमाम तर डिज़ाइनर्स और स्पॉन्सर्स का जो कि हमारे साथ इस ट्रांसमिशन में बंधे हुए हैं डे 1 से टिल चांद रात जी। मेहमानों की तरफ बढ़ती हूँ जी। हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ मुफ्ती वसीम सादिक बंदगी साहब, मजहबी स्कॉलर्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। आलमा हिरा शराजी भी हैं, उनको भी खुशामदीद कहती हूँ। आप दोनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया। और बड़े ही खूबसूरत आज हमारे साथ हमारे गेस्ट की लिस्ट में मेहमान होंगे जी। और उनके हवाले से मैं थोड़ी सी क्या बात करूं। पहले तो जी उनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। इसके अलावा जी कानून की जो फील्ड है उससे भी उनका ताल्लुक है और सबसे बड़ा उनका तारुफ ये है कि जी एक बड़े ही सीनियर सियासतदान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उनकी लेगेसी को आगे बढ़ा रहे हैं, यानी कि मंजूर वसान साहब के बेटे हैं बैरिस्टर हलार वसान, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं। उन्हें भी खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू सो वेरी मच हलार। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? रमज़ान मुबारक हो आपको। थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग अस। साथ ही हमें नातख्वां हजरात भी ज्वाइन कर रहे हैं। उसमें हमारे साथ सलमान रज़ा घांची साहब मौजूद हैं, उनको भी खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया सलमान रज़ा घांची साहब कि आप हमारे साथ हैं। और जहाँ हमने अपनी बाबरकत महफिल का आगाज़ खुदावंद ताला के ज़िक्र से किया जो दिलों को सुकून और इत्मीनान बख्शता है, वहीं ज़िक्र मुस्तफ़ा ना करें, ऐसा कैसे हो सकता है। तो ज़िक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सलमान रज़ा घांची साहब से गुजारिश करूँगी कि बारगाह रिसालत में नात मकबूल पेश करने की सादत हासिल करें। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सब नज़ारे हुजूर
नज़ारे हुजूर आपके हैं, ये चांद तारे हुजूर आपके हैं, सब नज़ारे हुजूर आपके हैं। हम गुलामों को खौफ क्यों होगा, हम गुलामों को खौफ क्यों होगा, जब सहारे हुजूर आपके हैं, जब सहारे हुजूर आपके हैं, चांद तारे हुजूर आपके हैं। फातिमा अली हुसैन हसन फातिमा अली हुसैन हसन, ये नूर सारे हुजूर आपके हैं, सब नज़ारे हुजूर आपके हैं। हमको कश्ती का खौफ क्यों होगा, हमको कश्ती का खौफ क्यों होगा, ये सब किनारे हुजूर आपके हैं, चांद तारे हुजूर आपके हैं, सब नज़ारे हुजूर आपके हैं, चांद तारे हुजूर आपके हैं, चांद तारे हुजूर आपके हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश करने की बारगाह रिसालत में सादत हासिल करे थे सलमान रज़ा घांची साहब। और नाज़रीन, ट्रांसमिशन के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और स्क्रीन पर आप देख रहे हैं एक नंबर 0213413448 हमारा नंबर है, और इस ट्रांसमिशन में बराह रास्त शामिल होने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारे उलमाए कराम यहाँ पे मौजूद हैं, हमारे मेहमान यहाँ मौजूद हैं, और अगर आप चाहते हैं कोई बात करना तो आप यकीनी तौर पर किसी भी मजहबी तौर से और ख़ास तौर पे इस मुबारक महीने के हवाले से, और अगर आप चाहते हैं कि कोई रहनुमाई लेना तो हमारे उलमाए कराम से ले सकते हैं, प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं, और इसके लिए आप फ़ोन हमें कर सकते हैं बराह रास्त अनवार रमज़ान की इस ट्रांसमिशन में शामिल होने के लिए। आगे बढ़ेंगे, इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं अपने उलमाए कराम की तरफ बढ़ूँ।
پڑھوں گی. مفتی وسیم صادق بندگی صاحب اور عالمہ ہمارے ساتھ ہیرا شرازی موجود ہیں. ہیرا صاحبہ آپ کی طرف آؤں گی. سب سے پہلے تو جیسے کہ پہلا عشرہ چل رہا ہے, رحمت اور برکتوں کا عشرہ ہے, اس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, رب تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں سمیٹ رہے ہیں, اور ہمارا ایک سیگمنٹ ہوتا ہے قصص الانبیاء اور احسن القصص, جس میں ہم حضرت یوسف علیہ السلام کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں پچھلے 2 دن سے. لیکن کل چونکہ میں نے آپ کو کہا بہت پولیٹیکل ہیپننگ رہی تھی, ہمارا کانٹینٹ اس طرح سے نہیں کمپلیٹ ہو سکا تھا, تو آج ہم اس کو کوشش کریں گے کہ احسن القصص میں حضرت یوسف علیہ السلام کا جو موضوع ہے اس کو مکمل کر لیں آج. تو پہلے تو میں چاہوں گی کہ آپ چونکہ ٹرانسمیشن میں ہمارے ساتھ آج آئی ہیں, شامل ہوئی ہیں, تو پہلے جو پہلا رحمت کا عشرہ ہے اس حوالے سے اس پہ تھوڑی سی بات کر لیں, پھر آگے مزید ہم بڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی بہترین انداز سے اس بزم میں سرکار کی ثنا کی گئی, تو میں بھی اس میں اپنا تھوڑا سا حصہ شامل کرتے ہوئے پھر کیونکہ عشرہ رحمت کی بات ہے تو رحمت للعالمین کا ذکر نہ ہو, ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ جبین عقیدت جھکی جا رہی ہے, زباں پر میری کس کا نام آ رہا ہے, تصدق جبین عقیدت کے ان پر خدا کا درود و سلام آ رہا ہے. جہاں تک عشرہ رحمت کی بات ہے تو ردا بہترین سوال آپ کا ہے کہ دیکھیں پروردگار عالم کی رحمت تو ہمہ وقت سائل کی تلاش میں رہتی ہے نا, وہ تو پروردگار ہے, وہ تو اعلان کر رہا ہے کہ کوئی ہے, میں تو پکار کرنے والوں کی پکار سنتا ہوں. وہ تو چاہتا ہے, یہ عام انسان ہوتے ہیں کہ جب ان سے مانگا جائے تو یہ ناراض ہو جاتے ہیں, وہ اللہ ہے, اس سے نہ مانگا جائے تو وہ ناراض ہو جاتا ہے, اور ہمہ وقت سائل کی تلاش میں رہتا ہے. حضرت علامہ اقبال کا بھی وہ شعر ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت کے بارے میں کہ ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائے کسے راہ روئے منزل ہی نہیں. تو پروردگار عالم کی رحمت اور اس عشرے میں اور اس پورے رمضان میں اگر دیکھا جائے تو یہ تینوں عنایات اللہ کی جو ہے, رحمت, مغفرت اور عتق من النار, یہ تینوں عنایات آپس میں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں, لیکن ان کو تقسیم کیا گیا سرکار رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے مولا احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ نے استقبالیہ جو خطبہ رمضان المبارک کا دیا, اس میں اس رمضان المبارک کے 30 دنوں کو ان 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا. اسی سے تمام مسلمان یاد کرتے ہیں. اب میری جو اپنی سمجھ ہے, میں یوں سمجھتی ہوں کہ ویسے تو یہ تینوں ایک دوسرے سے ان کا کنیکشن ہے, لیکن یہ امت مسلمہ کی ترغیب کے لیے ہے کہ ہر نئے مرحلے کے لیے, یعنی رحمت کے لیے, مغفرت کے لیے اور جہنم سے آزادی کے لیے انسان نئے جوش کے ساتھ, نئے ولولے کے ساتھ تیاری کرے اور اپنی دنیا کو سنوارنے کے لیے اور اپنی آخرت کو بہترین بنانے کے لیے اس میں قدم رکھے. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ رحمت اللہ کی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی کچھ ایسی غلطیاں ہم کر دیتے ہیں جن کی وجہ سے ہمارے جو ہے وہ حاجات, ہماری دعائیں اللہ تک نہیں پہنچ پا رہی ہوتی ہیں. جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ دعائیں کمیل کو جب ہم دیکھتے ہیں, جو آپ نے انبیاء کا ذکر کیا, حضرت خضر علیہ السلام کی دعا ہے جس کو امام علی نے نقل کیا ہے, اور اپنے چاہنے والے صحابی حضرت کمیل کو جو ہے وہ انہوں نے تعلیم فرمایا. اس میں انہوں نے اللہ سے بندے کو کس وہ جو سلیقہ ہے کہ کس طرح سے اپنے رب کے حضور میں رجوع کیا جائے, کس طرح سے اس سے التجا کی جائے, کہ جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے تو اپنی کون کون سی خامیاں یاد کرے, اس کی کون کون سی خوبیاں یاد کرے, کس طرح سے اس کو پکارے. جب میں پڑھتی ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت خضر نے ارشاد فرمایا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم اغفر لی الذنوب التي تحت كل اسم, اے پروردگار میرے وہ گناہ بخش دے جو عذاب کے نازل ہونے کا سبب بنتے ہیں. اے اللہم اغفر لی الذنوب التي تغیر النعم, اے پروردگار میرے وہ گناہ بخش دے جو نعمتوں کو تبدیل کر دیتے ہیں, یعنی نعمت موجود ہوتے ہوئے بھی ہماری ناشکری کی وجہ سے نعمتیں تبدیل ہو جاتی ہیں, نعمتیں مٹ جاتی ہیں, نعمتیں ضائع ہو جاتی ہیں, نعمتیں غائب ہو جاتی ہیں. اللہم اغفر لی الذنوب التي تغیر النعم, کہ نعمت تبدیل ہو جائے, اللہ میرے وہ گناہ بخش دے. تنزل النعم تنزل النقم, اے اللہ میرے وہ گناہ بخش دے جو بلاؤں کے نازل ہونے کا سبب بنتے ہیں. اللہ میرے وہ گناہ بخش دے. تحبس الدعاء, اے اللہ میرے وہ گناہ بخش دے جو دعا کو میری پرواز ہی نہیں کرنے دیتے. اب یہ جیسے رحمت ہے اللہ کی, ہم گر گڑا رہے ہیں, بل بلا رہے ہیں اللہ کی بارگاہ میں, لیکن ہماری دعا پرواز ہی نہیں کر رہی, ہماری دعا
اس تک پہنچ ہی نہیں رہی، دعا وہاں تک جا ہی نہیں رہی. تو کچھ ایسے گناہ ہم سے ہو جاتے ہیں، کچھ ایسی غلطیاں ہم سے سرزد ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے ہماری دعا اللہ کی بارگاہ میں پہنچ ہی نہیں رہی ہوتی ہے. اور اللہ کی بارگاہ میں ہم گڑ گڑا بھی رہے تو ہمیں اپنا احتساب کرنے کی ضرورت ہے کہ کون سی ایسے اسباب ہے جس کی وجہ سے. اور بہت خوبصورت آپ نے دعا کا ذکر بھی کیا، اور اسی حوالے سے ہم مزید بھی بات کریں. ایک لائیو کالر کو بھی آپ کی اجازت سے ذرا میں شامل گفتگو کر لوں. جی السلام علیکم، کون بات کریں، کہاں سے؟ جی وعلیکم السلام، میں رضا بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی رضا صاحب کیا کہیں گے، بتائیے. جی یہ سوال یہ کرنا ہے کہ یہ جو اگر کسی سرکاری ادارے میں جیسے یہ گیس کمپنی کا پوچھنا تھا کہ فنڈ وغیرہ جو ہے یہ امپلائز کا یونین کا فنڈ ہوتا ہے وہ امپلائز کا کٹتا تھا، اور اگر وہ ایم ڈی صاحب نے وہ جو ملتا تھا امپلائز کو وہ روک دیا، تو اس کے بارے میں علماء صاحب کیا کہیں گے؟ امپلائز کا اپنا فنڈ ہوتا تھا. ٹھیک ہے، کیا پوچھا انہوں نے؟ سوال ہی مجھے تو سمجھ نہیں آئے. ہاں ہاں جی اچھا چلیں ٹھیک ہے، میں اس پہ جواب لیتی ہوں ابھی. جی عالمہ ہیرا شرازی صاحبہ، جی آپ جی کنٹینیو کریں، آپ بات مکمل کری تھی اپنی. بس میں اسی دعا کا ذکر کر رہی تھی کہ ہماری دعائیں اللہ تک نہیں پہنچ پا رہی ہوتی، تو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم تنہائی میں یا سر عام کون سے ایسے گناہ کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری دعائیں اللہ تک پہنچ ہی نہیں پا رہی ہوتی ہیں. اور پھر اسی دعا کے آخر میں مکمل کروں. جی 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 اسی دعا کے آخر میں ارشاد فرماتے ہیں امام علی، اللہ سے التجا کریں اللہ تو مجھے کیسے تڑپتا ہوا دیکھ سکتا ہے، جبکہ تو نیل میں فرعون کو تڑپتا ہوا نہیں دیکھ سکا. جیسے پروردگار عالم وہ رب العالمین ہے. اس نے کہا تھا نا موسیٰ اگر یہ مجھ سے مدد مانگ لیتا تو میں اب بھی اس کو بچا لیتا. حضرت موسیٰ نے کہا پروردگار یہ انا ربکم اعلیٰ کہہ کر تجھ سے ٹکرا رہا تھا، خدا ہونے کا دعویٰ کر رہا تھا. اللہ کہتا نہیں موسیٰ میری روش یہی ہے کہ میں پکار کرنے والوں کی پکار سن لیتا ہوں. اور پھر پروردگار تو وہ ہے کہ اسی دعا میں کہا گیا یا من اسمہ الدعا و ذکرہ الشفا، پروردگار تو ہی وہ ہے جس کا نام ہی شفا ہے، جس کا ذکر ہی شفا ہے. بہت خوبصورت انداز میں عالمہ ہیرا شرازی صاحبہ بیان کری تھی. پہلے اشرا رحمت کا اشرا، اس کے حوالے سے مفتی وسیم صادق بندگی صاحب آپ کی طرف آؤں گی، اور میں چاہوں گی کہ تھوڑی سی بات پہلے اشرے کے حوالے سے کر لی جائے. کل ہم نے ویسے بڑی ڈیٹیل میں کی تھی بات، اور پھر احسن القصص کی طرف میں بڑھوں تاکہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. چونکہ ہم ایک تسلسل سے پہلے اشرے پر بات کر رہے ہیں، میں یہ چاہوں گا کہ آج اس میں تھوڑا سا ہم اضافہ کرتے ہیں. اور وہ اضافہ یہ ہے کہ رمضان کے ساتھ ایک بڑا گہرا تعلق قرآن پاک کا بھی ہے، تو اس کو بھی ہم شامل کر لیتے ہیں. چونکہ یہ ہے نزول قرآن کا مہینہ، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس. اچھا، نزول قرآن کی جب ہم بات کرتے ہیں تو بہت سارے لوگ اس کو سمجھ نہیں پاتے کہ قرآن پاک تو 23 برس میں نازل ہوا تو رمضان میں کیسے نازل ہو گیا. دراصل یہ لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر یک بار نازل ہوا، ایک ہی بار میں نازل ہوا، اور آسمان دنیا سے پھر آقا علیہ السلام کی طرف وحی کی صورت میں 23 سال کے عرصے میں نازل ہوا. تو یہ جو لوح محفوظ سے اس کا نزول ہے وہ رمضان کے مہینے میں ہوا. اب ان دونوں باتوں کا بڑا کنیکشن ہو گیا کہ آپ دیکھیں یہ اعزاز بھی رمضان کو ملا کہ اللہ نے لوح محفوظ سے نزول قرآن کے لیے اس مہینے کو منتخب فرمایا. گویا کہ اس مہینے کا ایک یہ بھی مقام اور مرتبہ ہے کہ 11 مہینوں میں سے اس کو چن لیا گیا. دوسرا یہ کہ یہ دونوں چیزیں جب آپس میں ملتی ہیں تو آپ دیکھیں جیسے ہی رمضان کا مہینہ آتا ہے تو قرآن پاک کی تلاوت بڑھ جاتی ہے، اور اتنا پورا سال میں آپ تلاوت شاید نہ سنتے یا دیکھتے ہو جتنا آپ رمضان میں دیکھتے ہیں. یہ بھی ایک کنیکشن ہے جو بتاتا ہے کہ نزول قرآن چونکہ اس مہینے میں ہوا لہٰذا اس مہینے میں قرآن کی تلاوت کی کثرت ہو جاتی ہے. اب تراویح کی صورت میں بھی ہے، ویسے بھی ہے. اچھا، یہی دونوں چیزیں آپس میں بڑا گہرا تعلق رکھتی ہیں. یہاں سے جمع ہو کر میدان محشر میں جائیں گی، کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ میدان محشر کے اندر ایک قرآن آئے گا سفارش کرنے اللہ کی بارگاہ میں، اور ایک رمضان آئے گا، اور ان دونوں کی سفارش کو قبول کیا جائے گا. بہرحال رمضان سے متعلق تو ہماری گفتگو ہوتی رہتی ہے. قرآن کے حوالے سے یہ میں عرض کروں کہ ہمارا ایک گہرا تعلق قرآن سے ہے، لیکن ہمیں اس کو جوڑ کر بھی رکھنا ہوتا ہے. کیونکہ دیکھیں قرآن کے بہت سے درجات ہیں.
मिसाल के तौर पर अगर कुरान पाक को कोई शख्स सिर्फ देखता है तो देखना भी इबादत है, इस पर भी सवाब मिलता है। लेकिन कुरान पाक को फ़कत देख कर ही नहीं छोड़ना, क्योंकि इसके आगे के भी मराहिल हैं। एक है कुरान पाक की तिलावत, एक है कुरान पाक को समझना, एक है कुरान पाक के ऊपर अमल करना, फिर जाकर कामयाबी की मंजिल मिलती है। पहली चीज़ अगर मैं बात करूं कि कुरान पाक की तिलावत के ऊपर अल्लाह ने इतना फैज़ान रखा है कि जब कोई बंदा खुलूस दिल से कुरान पढ़ता है, अगर मैं अजर सवाब को गिनवाऊं तो एक एक लफ्ज़ के ऊपर 10-10 नेकियां मिलती हैं। अगर मैं इसकी खैर व बरक़ात की बात करूं तो आजकल वो माहौल ना रहा लोगों का जो मुसलमान घरानों का होता था कि हम अपनी सुबह का आगाज कुरान की तिलावत से किया करते थे। वल्लाह आज भी माफी मुफ्ती साहब, ये मैंने बताया था, पता नहीं उस दिन आप थे नहीं थे, जब जिस दिन हमने तीसरे या चौथे रोजे पे हम यही डिस्कशन कर रहे थे कि घर की जो तरबियत का जो हमने मौजू रखा हुआ था, उसमें मैंने यही बताया कि आज भी मेरे अपने घर में माई मदर इज़ यूज टू ऑफ इट कि जी उनकी हैबिट है कि सुबह उठते ही वो तिलावत कुरान पाक लगा देती हैं और हम उसी से हमारी सुबह का आगाज़ होता है। और ये अगेन फिर तरबियत के ही मामले में और चीज़ों में भी आता है। अच्छा कता कलाई माफ़ी, मैं आपको थोड़ा सा वक्फे पे यहाँ लूँगी, एक कॉलर को ले लेती हूँ, उनका सवाल भी है। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन बात करें, कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम, लाहौर से बात कर रही हूँ। लाहौर से बात करिए, क्या नाम है आपका? नवीद मुर्तजा। अच्छा, कैसे जी? जी बताइए। जी मेरा सवाल है कि अगर कोई शख्स बीमार है और वो रोजा नहीं रख सकता तो सूरत में से क्या करना चाहिए? ठीक है, अभी जवाब देते हैं उलमाए कराम से पूछ के। ओके मुफ्ती साहब जवाब देते हैं। जी। देखिए इसमें थोड़ी सी वजाहत है। एक बीमारी वो होती है जो आर्जी है, नॉर्मल है, और अब बाद में आप सेहतयाब हो जाएंगे। अगर सूरत हाल ये है कि कोई शख्स ऐसा बीमार है कि वो कुछ दिनों के बाद उसे सेहत मिल जाती है, तो बीमारी की वजह से जो भी रोज़ा उसने नहीं रखा, बाद में उस रोज़े की वो क़ज़ा करेगा। एक रोज़ा, 2-3, जितने भी वो नहीं रख सका। अच्छा, बाज़ लोग ऐसे हैं कि जो दायमी अमराज का शिकार होते हैं और उन्हें लगता नहीं है कि अभी सेहतयाबी की तरफ जाएंगे और तसलसल से उस बीमारी के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं। तो अगर किसी की बीमारी ऐसी है कि वो बाद में भी सेहतयाबी की तरफ नहीं जा रहा और उसे लगता है कि मैं ऐसी मर्ज़ के साथ ही ज़िंदगी गुजारूंगा, तो फिर ऐसा शख्स अपने रोज़े का फ़िदिया अदा करेगा। यानी ये दो बातें हैं कि अगर आप आर्जी बीमारी में मुब्तला हैं, रोज़ा नहीं रखा, तो बाद में उस रोज़े की क़ज़ा करें। दायमी मर्ज़ में मुब्तला हैं, नहीं रख सकते, तो फिर रोज़े का फ़िदिया देंगे। अच्छा, रोज़े का फ़िदिया क्या होता है? एक सदका फितर, एक रोजे का फिदिया होता है। मिसाल के तौर पर इस जो है रमज़ान में एक सदका फितर गंदम के हिसाब से 170 रुपये है, लिहाजा एक रोजे का फिदिया भी हो जाएगा 170 रुपये। जितने रोजे आपने नहीं रखे उस हिसाब से आप उनका फिदिया अदा करेंगे। ठीक है, मैं आलमा साहिबा से भी इसका जवाब ले लूंगी और मेहमान की तरफ भी मैंने जाना, लेकिन मुझे चूंकि एक वक्फे की तरफ जाना है जी, एक वक्फा कमर्शियल ब्रेक है, तो कमर्शियल ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, उसके बाद वापस आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।